मसीह यसू के अजीम जलाली और पुरफजल नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम वसीम लुईस है। प्रोग्राम पाकिस्तान हमारा भी है में खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, अदलो इंसाफ के हवाले से 139 ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान का नंबर 130वां है। आखिर क्या वजह है कि हमारी अदलिया और पुलिस इंसाफ के तकाज़ों को पूरा नहीं कर रही, और ख़ासकर मसीहों के साथ होने वाले जुल्म और ज़्यादती की रोकथाम के लिए क्या कोशिश की जा रही है। ऐसे ही एक हवा की बेटी मैविश पतरस, जो इंसाफ को हासिल करने के लिए दर बदर की ठोकरें खा रही है। पहले तो मैविश को अगवा करके ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया गया, और जब वो अपने अगवाकारों से भागकर पुलिस और अदलिया के पास मदद के लिए पहुंची तो वहां पर भी उसको मुश्किलात का सामना है। नाजरीन, इस मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे जनाब गैस्पर डैनियल साहब। ये एक सियासी और समाजी तज्जियाकार हैं। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब लाजर अल्लाह रखा साहब। पेशे से एक हाई कोर्ट के क्रिमिनल लॉयर हैं और मसीहों के साथ होने वाले जुल्म और ज्यादती पर एक गहरी नज़र रखते हैं। मैं अपने दोनों मेहमानों को प्रोग्राम पाकिस्तान हमारा भी है में खुश आमदीद कहता हूँ। तो जी नाजरीन, मैं लाजर अल्लाह रखा साहब से जानना चाहता हूँ कि आखिर हमारी ये मसीही बेटी के साथ क्या वाक़या पेश आया, और अब अदालत और पुलिस इसको इंसाफ फराहम करने में मदद कर रही है या नहीं। जी जी, वसीम भाई बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले आपको और गैस्पर डैनियल को मेरा प्यार भरा सलाम। ये मैविश केस सलाम। जिसको आप लेके आज डिस्कस कर रहे हैं, ये तकरीबन 8 माह पुराना केस है, और ये गुजरांवाले का एक मशहूर केस है, मैविश फोर्स कन्वर्जन केस। हुआ ये कि मैविश जो है ये फर्स्ट ईयर की तालबा थी, और इसके साथ इसकी दोस्त पढ़ती थी जिसको उसका भाई छोड़ने के लिए आता था, कजन भाई जो है, उसका नाम था साबर अली। ये जी। उकाड़ा 9 4L का रहने वाला। तो इसने इस बच्ची को बरगला फुसलाकर और वो फोर्सफुली जो है वो अगवा किया, और फिर वही जो एक स्टीरियोटाइप शादी वाला ड्रामा है वो रचाया। और जब ये बच्ची के बाप ने FIR दर्ज करवा दी, तो आज जो बच्ची की स्टेटमेंट सामने आई है मैविश की, उसने कहा कि जी इन्होंने मुझे थ्रेट करके रखा हुआ था कि अगर आपने जो उसका अगवाकार साबर अली और बाद में उसका मुबैना शोर भी बना है, उसके हक में बयान ना दिया तो वो उसको जान से मार देंगे और उसकी फैमिली को भी जान से मार देंगे। तो इस बुनियाद के ऊपर ये उस बच्ची ने 164 के बयान में पहले इनके हक में बयान दिया था, तो FIR खारिज हो गई थी। लेकिन जैसे ही इस मुल्ज़िम को पता चलता है कि भाई अब मैं कानून की नज़र में और माशरे की नज़र में बिल्कुल सेफ हूँ और मुझे क्लीन चिट मिल गई है, तो फिर वो रवायती जो है वो एक मर्द बन गया, और वही वो चूड़े वाला और जो सुपीरियर कास्ट वाला जो रेसिज्म वाला ड्रामा था वो खेल शुरू होता है। अब इस बच्ची के ऊपर जब जिंदगी के तमाम दरवाजे बंद हो चुके थे और ये तकरीबन ऑलमोस्ट जो है वो समझ ले कि माशरे से एक कटी हुई पतंग की तरह उस घर में रहने पर मजबूर थी, तो फिर इसने हिम्मत की और इसने सोचा कि नहीं, मैं ये जो है ये जंजीरें हैं वो तोड़ के बाहर निकलूंगी और मैं अपने हक के लिए लड़ूंगी। उसने उकाड़े में किसी जगह पे BTL का नाम और गैस्पर डैनियल का नाम सुन रखा था, तो उन्होंने गैस्पर डैनियल साहब से रब्ता किया, और फिर गैस्पर भाई ने मुझे कहा कि इस बच्ची को जो है वो कानूनी जो मदद है वो दी जाए। तो प्रोफेसर अंजम जेम्स पॉल जो है वो भी हमारे राब्ते में थे और वो इस केस पे काम कर रहे थे। तो फिर ये बच्ची मेरे पास बहावलपुर में आ गई, तो मैंने फौरी तौर पर जो है वो BTL TV के नोटिस में ये बात दे दी कि ये हम इस केस में जो है वो कानूनी तौर पर जदोजहद करने लगे हैं। तो मैंने इस बच्ची को इब्तदाई तौर पर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज बहावलपुर की कोर्ट में एक हरासमेंट पिटीशन लगा के पेश किया ताकि इसकी हाजिरी कोर्ट में इंश्योर कर दी जाए। तो वहां उस बच्ची ने यही कहा कि मुझे जान से मार देने की कोशिश की गई है और मैं जान बचा के वहां से निकली हूँ। फिर मैंने डेजोल्यूशन ऑफ मैरिज का दावा लगाया बहावलपुर में, जो इस वक्त अमीन शहजाद साहब जज फैमिली कोर्ट की कोर्ट में जेर समात है, जिसमें अगले महीने की 7 तारीख जो है 7 दिसंबर की सुनवाई है। जैसे ही फिर मुझे पता चला कि ये जो साबर अली है उस बच्ची को फॉलो कर रहे हैं और उसकी जान को खतरा हो सकता है,
کیونکہ مجھے خبریں مل رہی تھی کہ ایک شہناز بی بی ایک کرسچن خاتون ہے نیہا بیوٹی پارلر والی، تو پولیس نے اس کو بھی جو ہے وہ گاہے بگاہے تھانے میں بلا کے تو ذلیل و خوار کر رہی ہے، اور وہ تھریٹس آنے کی وجہ سے مجھے بھی آ رہے تھے اور یہ میوش کو بھی آ رہے تھے، تو میں نے پھر ہائی کورٹ میں ایک ریٹ پٹیشن لگا دی جس کا ذکر یہ میوش جو ہے وہ اپنی ویڈیو میں بھی کر رہی ہیں۔ تو ہائی کورٹ میں ہم نے یہی موقف اختیار کیا کہ یہ بچی جو ہے یہ اس کو ہراساں کیا جا رہا ہے پولیس کی طرف سے بھی، اور اس کے جو سابقہ مبینہ شوہر ہے صابر علی، وہ اس کی طرف سے بھی اس کو تھریٹ کیا جا رہا ہے اور وہ اس کو ری جوائننگ کے لیے مجبور کر رہے ہیں۔ تو میوش نہیں جانا چاہتی، تو جس کے اوپر جو ہے وہ 18 تاریخ کو ڈائریکشن ہوتی ہے اور واٹس ایپ کے ذریعے تفتیشی افیسر کو ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا جاتا ہے، لیکن اسی وقت انہوں نے شہناز مسیح کو ایک کرسچن خاتون کو جو ہے وہ تھانے میں بٹھا رکھا تھا۔ تو جیسے ہی مجھے پتا چلا، پروفیسر انجم جیمز پال صاحب اس سارے کیس میں میرے ساتھ رہے ہیں اور وہ بڑی جدوجہد کر رہے تھے، تو ان کو بھی میں نے کہا کہ جی وہ تفتیشی کو کہیں کہ یہ شہناز جو مسیح ہے خاتون، یہ بے گناہ ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس کو جانے دو، یہ میوش کہیں غائب نہیں ہوئی، نہ یہ کہیں اغوا ہوئی ہے، یہ کورٹ میں پیش ہو گئی ہے اور اس نے اپنی پریزنس جو ہے وہ کورٹ میں ثابت کر دیا۔ تو قانون کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کریں آپ، اور کسی مذہب کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو ذلیل و خوار نہ کریں۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ ڈائریکشن تھی بی ڈویژن تھانہ اوکاڑا کی، لیکن 18 کی ہی رات کو جو ہے وہ ایک ایف آئی آر درج کر دی جاتی ہے شہناز مسیح کے خلاف، اسی میوش کے کرسچن خاتون نے میوش کو اغوا کر لیا ہے اور 3 لاکھ روپیہ اور 3 تولہ زیور بھی جو ہے وہ بھی اس نے ہتھیار لی۔ جیسے ہی میرے پاس ایف آئی آر پہنچا تو میں نے میوش سے رابطہ کیا، وہ میرے تک ٹچ میں ہے، تو میں نے ان سے کہا کہ یہ سارا شہناز بی بی کا تو کہیں رول بنتا نہیں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ سر ایسی ہی بات ہے، تو پھر آج صبح جو ہے وہ میں نے 164 کا بیان جو ہے اس کی اپلیکیشن موو کر دی علاقہ جو اسپیشل جوڈیشل مجسٹریٹ ہے بہاولپور، تو وہاں اس کا میوش کا ابتدائی بیان ہو گیا جس میں اس نے کہا کہ جی میری زندگی کو اوکاڑے میں شدید خطرات لاحق ہیں اور اس کیس کو مذہبی رنگ دے کے مجھے یا تو کسی بلاسفمی کیس میں پھنسایا جائے گا تو یا مجھے جو ہے وہ مرڈر کر دیا جائے گا۔ تو مجسٹریٹ صاحب نے جب یہ سیٹسفائیڈ ہو گئے کہ واقعی ہی یہ بچی کی جان کو جو اپریہنشن ہے اوکاڑا میں، تو انہوں نے 25 تاریخ کے لیے ڈیٹ فکس کر دی کہ تفتیشی افیسر جو اے ڈویژن تھانہ ہے وہ اپنے تمام ریکارڈ سمیت جو ہے وہ بہاولپور میں پہنچ جائے۔ تو اسی دوران جو ہے وہ جو شہناز بی بی ہے جس کو شہناز مسیح، اس کو میں نے کہا کہ جی آپ ابھی فوری طور پر جو ہے اوکاڑا سے اپنی پری ارسٹ بیل کروا لیں، تاکہ جیسے ہی 164 کا 164 کا بیان آتا ہے تو خدا کرے گا کہ یہ پرچہ خارج ہو جائے گا۔ جی گیسپر بھائی، وسیم بھائی۔ جی گیسپر بھائی، آپ نے سنا تمام تفصیلات سنی کہ کیسے ایک وہ بیچاری بیوٹی پارلر والی جو عورت ہے شہناز، اس کو بھی اس کیس میں مذہب کی بنیاد پر پھنسایا جا رہا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب پاکستانی مسیحیوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور جب وہ ان کو زبردستی اغوا کر کے اسلام قبول کروایا جاتا ہے اور جب وہ واپس آنا چاہتے ہیں تو عدالتی نظام اور پولیس مختلف طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہے، ان کو گھر والوں کو جان سے مار دینے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں، تو اس صورتحال میں آخر ہماری پولیس اور عدلیہ کا کیا کردار ہے؟ میرے خیال میں یہ آپ کا سوال پہ آنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ جو وکیل صاحب نے بھی مطلب بتایا ہے ہمیں شہناز کے لیے جو اس بچی نے بیان دیا ہے، اگر وہ ہم ویورز کو دکھا دیں تو میرے خیال میں اور واضح صورتحال ہو جائے گی۔ پھر میں آپ کے سوال پہ آتا ہوں۔ جی بالکل۔ تو ناظرین، ہم اپنی گفتگو کو آگے جاری رکھیں گے، لیکن اس سے پہلے جو ایک ویڈیو بیان ہے جو لازر اللہ رکھا صاحب نے اور جو جن کے ساتھ یہ واقعہ پیش ہوا، ان دونوں نے مل کے ایک ویڈیو بنائی تاکہ وہ ان لوگوں تک پہنچ سکے جو ان پہ جھوٹے مقدمات درج کروا رہے ہیں۔ تو ناظرین ویڈیو دیکھتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ بہاولپور بینچ سے باہر نکلے ہیں، میرے ساتھ کھڑی ہے میوش، اس کے ابو کا نام پطرس مسیح ہے۔ میوش کو اغوا کر لیا گیا تھا صابر علی نے، اور پھر اس نے جبری طور پر شادی کی۔ یہ بچی جب اپنی جان بچا کے اوکاڑا سے آئی ہے تو میں نے اس کو ہائی کورٹ میں پیش کیا اور اس کی پٹیشن لگی ہوئی تھی، ریڈ پٹیشن نمبر 96
67/21/BWP, जिसमें बी डिवीज़न SHO उकाड़ा को पार्टी बनाया गया है कि वो इस बच्ची को हरासा और परेशान ना करे। तो अभी हमें मालूम हुआ है कि SHO साहब ने एक साबर अली की दरख्वास्त के ऊपर एक शहनाज बीबी को जो है वो थाने में बुला लेते हैं और फिर उसको इस बच्ची के मुताबिक पूछते हैं कि कहाँ गायब की हुई है। ये मैवश कहीं गायब नहीं है, ये अपने राइट्स के लिए अदालत में खड़ी है और इसने साबर अली के ख़िलाफ़ रेजोल्यूशन ऑफ मैरिज का दावा भी दायर किया हुआ जो भावलपुर में ज़ेर समात है। तो क्या कहती है मैम? मैं यही कहती हूँ कि मुझे किसी ने भी मतलब कि अगवा नहीं किया, मैं अपनी मर्ज़ी से आई हूँ क्योंकि मुझ पर तशद्दुद होता था, मारते भी थे और सारा काम भी करवाते थे। तो मेरे साथ मुझे अगवा किया गया था, इस वजह से मैं अपनी जान बचा के वहाँ से आई। अभी आपका तनसीख निकाह का दावा लगा हुआ है, तो कहीं आपने वापस जाने का आपका इरादा है तो बताएं। नहीं, किसी शहनाज बीबी का आपके मेरे साथ किसी का ताल्लुक नहीं, ना किसी ने गायब किया ना कुछ भी, मैं अपनी मर्ज़ी से कोर्ट में खड़ी हैं जी। ये कहते हैं कि जी शहनाज बीबी बेगुनाह है, उसका मेरे गायब होने से कोई ताल्लुक नहीं, ना ही मैं गायब हुई हूँ, बल्कि मैं ये अदालत के अंदर खड़ी हूँ। ये आता भावलपुर बेंच है लाहौर हाई कोर्ट का। तो SHO बी डिवीज़न थाना उकाड़ा, उनसे भी मैं गुजारिश करता हूँ कि ये जो मासूम और बेगुनाह लोग हैं उनको तंग करना बंद करें। कानूनी मामलात हैं, साबर अली भी आए और अदालत में पेश हो और वो भी अपना मौक़िफ़ जो भी है उसका वो कोर्ट में पेश करे। बहुत शुक्रिया। ओके, तो जी गैस्पर भाई, आपने देखा कि वो वीडियो में बिल्कुल साफ बता रही हैं कि मेरा कोई ताल्लुक नहीं है इस अगवा से, मेरा कुछ नहीं है, शनाज का कोई किरदार नहीं है। लाजर अल्लाह रखा साहब ने भी बड़ी तफसील से बताया कि मतलब अदालत अब आगे क्या प्रोसीडिंग कर रही है। आपको क्या लगता है कि अदलिया को कुछ और मुतहरिक होने की ज़रूरत है, पुलिस को ताउन करने की ज़रूरत है? देखें, सबसे पहले तो हम देखेंगे पुलिस का रोल क्या है जी। जब पुलिस जो है वो इतने तजर्बे से गुजर जाती है कि पुलिस को पता होता है कि कौन मुजरिम है कौन नहीं है। जी बिल्कुल। लेकिन बदकिस्मती ये है हमारी कि मसीही होने के नाते, अक़लियती हिंदू होने के नाते या मतलब मिनॉरिटी होने के नाते हम लोग पुलिस का बड़ा इजी टारगेट है। जी बिल्कुल, ठीक है, जिससे वो हमसे पैसे भी कमाते हैं। ठीक है, इस तरह के झूठे मुकदमात भी बनाते हैं और SHOs और पुलिस खुद कहती है और कहलवाती है कि अगर आप ये सारी चीज नहीं मानोगे तो हम आपको 295C या ऐसे ब्लास्फेमी केसेस में मुकदमात में मतलब फंसा देंगे। ठीक है, तो ये पुलिस अपना रोल करती है और फिर हमें जो हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे जो नुमाइंदे हैं जो असेंबलियों में बैठे हैं, जिनको हमारे पीछे आना चाहिए ऐसे केसेस में कि एकदम से सुना तो हमें पहुंचना चाहिए उन्हें, वो बदकिस्मती से ऐसे हैं कि उनकी कोई सुनता ही नहीं है। ठीक है, मैं कुछ लफ्ज इस्तेमाल करना चाह रहा था जो मैंने कहा कि नहीं मैं नहीं इस्तेमाल करता। तो उनकी ये हालत है कि उनको तो कोई पूछता भी नहीं। और मैं थैंक यू करता हूँ अपने उन मसीही वकला का और लाजर साहब का कि जो इमीडिएटली एक कॉल पे पहुंचते हैं और इस पे अपनी जान जोखों में डालकर ये बिल्कुल करते हैं। दूसरा आपका था कि अदलिया जो है हमारी, वो तो उनका तो इंसाफ, मैं अगर ये कहूं कि इंसाफ तो दूर दूर से कहीं नजर नहीं आता। अदलिया के अपने झगड़े बहुत हैं, जजों के झगड़े बहुत हैं। ठीक है, तो उन्होंने क्या, और कोर्टें भरी पड़ी हैं केसेस से, फाइलें बड़ी पड़ी हैं और फिर हमारे मिनॉरिटीज के केसों में वहां पर भी इम्तियाजी सलूक हमसे किया जाता है। बिल्कुल। जी नाज़रीन, लाजर भाई मैं आपसे जानना चाहता हूँ, मेरा एक सवाल है और बहुत ही ख़ास सवाल है। क्या जब अदालत हमारी बात को नहीं सुनती है तो क्या अदलिया के किरदार पर सवालिया निशान नहीं उठते? जैसे अदलिया के जो बहुत से वकला थे उन्होंने मुमताज़ कादरी को भी सपोर्ट किया, अदलिया के बहुत से ऐसे वकील हैं जिन्होंने साद रिजवी को भी सपोर्ट किया, तहरीक लब्बैक को भी सपोर्ट किया। तो क्या इस पूरे निज़ाम अदल में मसीहों की हैसियत क्या है? ये आपका बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वसीम भाई। पहली बात ये है कि मसीही या मजहबी जो अक़लियतें हैं उनके ऊपर जैसे गैस्पर भाई ने कहा कि बड़े ये इजी टारगेट होते हैं, पुलिस के लिए तो ये सॉफ्ट टारगेट हैं, बड़े आसान हदफ हैं। तो मैं जो अदलिया का जो किरदार है वो ख़ासकर जो मजहबी अक़लियतों को लेके या जो पाकिस्तान में बसने वाले मिनॉरिटीज़ हैं
یہ کوئی اتنا کوئی حوصلہ افزا نہیں ہے جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ جو ہے وہ کوئی آئیڈیل ہے. عدلیہ کے سامنے جب یہ کیس مذہبی نوعیت کے آتے ہیں تو یقین مانے بہت سارے جو ججز ہوتے ہیں وہ کرسی کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں اور وہ فائل کو ہاتھ لگانا ایسے لگتا ہے جیسے وہ اپنے موت کے پروانے کے اوپر سائن کر رہے ہوتے ہیں. جبکہ میں نے بہت متعدد بار ججز کو کہا ہے کہ یہ جو عدالتیں ہیں یہ صرف پاکستان میں بسنے والے جو ہے اکثریتی طبقے کے لیے نہیں ہے. یہ آپ ہمارے بھی جج ہیں، آپ کرسچنز کے بھی جج ہیں، آپ مسلمانوں کے بھی جج ہیں، آپ ہندوؤں کے بھی جج ہیں. تو جج کی سیٹ پہ جب کوئی شخص بیٹھتا ہے تو پھر وہ اپنے مذہب کو اور اپنے مسلک کو اپنے گھر چھوڑ کے آتا ہے، وہاں وہ صرف جج بیٹھا ہوتا ہے. لیکن یہاں ہمارا کیونکہ جو نظام ہے یہ کلیپس کر چکا ہے، جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ ہمارا نہایت کرپٹ ہے. تو ہم یہ بڑے افسوس کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ کیونکہ میں اس سسٹم کا حصہ ہوں، تو یہ خاص کر جو کنورژن کے کیس آتے ہیں اس میں جان بوجھ کے جو ہے نا وہ ڈرنک ٹیکٹس استعمال کیے جاتے ہیں. یا دیکھیں جب تک کوئی مضبوط ایویڈنس نہ ہو کسی شخص کو گرفتار نہیں کیا جا سکا. لیکن جیسے اس کیس میں دیکھیں کہ صبح 9 بجے جو ڈائریکشن تو اس سے پہلے کہ وہاں ٹرانسمیشن ہو اس آرڈر کی تو پولیس جو ہے وہ فوری طور پر ایف آئی آر دے دیتی ہے، اور دیتی بھی ایک نہتی اور معصوم عورت کے لیے. میں شہناز مسیح کو جو ہے اس وقت میری ہمدردیاں اس کے ساتھ ہیں، اور بی ٹی ایل کے توسط سے کیونکہ وہ یہ شاید پروگرام دیکھیں تو میں اس کی ہمت کو داد دیتا ہوں کہ آپ نے جتنی صحبتیں برداشت کی ہیں اور تھانے میں اور ابھی آپ جو ہے کورٹ کچہری کے چکر لگا رہی ہیں اور ذلیل ہو رہی ہیں اس موسم میں بھی، تو آپ کی یہ قربانی رائے گا نہیں جائے گی. ہماری جدوجہد ہمارے ملک کے خلاف نہیں ہے، ہماری اسٹرگل جو ہے وہ اس کرپٹ سسٹم کے خلاف ہے. جی کیسر بھائی. جی جیسے عادل رکھا صاحب نے کہا کہ ہماری جو جنگ ہے وہ نظام کے خلاف ہے. اصل میں ایک اس میں چھوٹی سی بات ایڈ کرنا چاہ رہا تھا، وہ یہ تھی کہ جیسے لازر اللہ رکھا صاحب نے بتایا ہمیں، لیکن اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر یہ بھی ہوتا ہے عدلیہ کا کہ جو سامنے اس بچی کو لاتے ہیں وہ ایک جنت کا وارث ہے، اور پھر جو مطلب جج فیصلہ سنا رہا ہے وہ بھی جنت میں جائے گا، اس کے وکیل لڑنے والا بھی جنت میں جائے گا. اور مزے کی بات ہے کہ یہ پوری مشینری مولانا سے لے کے جج سے لے کے جس شیلٹر ہوم میں اسے چھوڑا جاتا ہے وہ مشینری تک سب جنت کے وارث ہونے کے لیے نا پوری محنت کرتے ہیں، اور کوشش ان کی ہوتی ہے کہ یہ لڑکی جب یہاں سے نکلے تو وہ حافظہ بن کے نکلے. بالکل ٹھیک. تو یہ ہے سچویشن. مطلب جی بالکل. ہاں جی میرا سوال یہ تھا کہ جیسے پاکستان میں جو منورٹیز ہیں وہ صرف 3% ہیں، اور لازر اللہ رکھا صاحب نے کہا کہ ہماری جو جنگ ہے وہ نظام کے خلاف ہے، تو آخر اس جنگ میں جو 3% لوگ ہیں وہ کیسے اپنا ہی کردار ادا کر سکتے ہیں جن کے پاس ثبوت نہیں ہوتے، بے بنیاد الزام لگا کر ان کو قید میں ڈالا جاتا ہے، پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے، ساتھ میں گستاخ رسول کے الزامات لگا دیے جاتے ہیں. جیسے اب اس بہن پہ جس کو جبری طور پر اسلام قبول کروایا گیا، لیکن جب اس نے اسلام کو چھوڑنے کے لیے کہا تو اس کو گستاخ رسول کی دھمکیاں 295C کے کیس میں پھنسانے کی دھمکیاں دینا شروع کر دیں. شہناز جس نے مدد کی یا نہیں کی یہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن اس کا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس کو بھی پھنسایا جا رہا ہے. تو جب یہ سارا کچھ دیکھ کے آخر کون لوگ پھر آگے بڑھ کے ہماری مسیح بیٹیوں کی، بہنوں کی، ماؤں کی، ہمارے بھائیوں کی مدد کریں گے؟ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے وسیم کہ ہمیں پہلے تو جو 3% کہا جاتا ہے وہ ہمیں اس طرح نہیں دیکھنا چاہیے. ہم پاکستانی ہیں، جی بالکل ٹھیک ہے، ہمیں نمبر 1 میں ہی ہمیں لینا چاہیے. سب سے بڑی بات یہ. دوسری بات بڑی یہ ہے کہ دیکھیں جب پاکستان اور انڈیا ایک تھا، ٹھیک ہے، 1927 کی بات ہے، کلکتہ میں ایک اجلاس ہوا، ٹھیک ہے، جس میں ہماری ابھی جو میجورٹی کمیونٹی ہے، مسلمان بھائی ہیں، انہوں نے اس وقت اس اجلاس میں ایک قرارداد پیش کی کہ جی ہماری جو 18 سال سے کم عمر کی بچیاں ہیں انہیں فورسلی میرج کر کے ہندو کیا جاتا ہے. اچھا. اسی سسٹم سے وہاں سے گزر کے آج پاکستان میں پہنچے، ٹھیک ہے. اس کے لیے جہاں پر بھی جس علاقے میں
कम मुसलमान होते थे, यही सूरत हाल थी जो आज हमारे साथ है। पहली तो बात यह है कि हमारी मेजॉरिटी कम्युनिटी को, हुकूमत को, मदीने की रियासत को, जजेस को जी बिल्कुल उस दौर को देखना चाहिए कि किस तरह वो गुजर रहे होंगे। पता नहीं कितनी जजेस की बहनें जो हैं, ठीक है, वो फोर्सली उस वक्त खानदान में कन्वर्ट हुई होंगी, हिंदू हुई होंगी, क्या दुख होगा ना वो आज। क्या यहाँ तो आप हमारे साथ जो इस वक्त मसीहों के साथ कर रहे हो, उसके बाद जो है वो आप उसका बदला ले रहे हो माइनॉरिटीज से, ठीक है, या आपको ये चाहिए कि हम एक नई मिसाल तैयार करें इस मुल्क में, नया निजाम लाएं, फरसूदा निजाम को छोड़ दें, ठीक है, ताकि दूसरे भी हमारी तरह जिए सर उठा के, ठीक है, उसी चीज को, उसी गलती को ना रिपीट करें। जी बिल्कुल बिल्कुल गैस्पर भाई, आपने जैसे कहा कि 1927 में जो वाकयात मुसलमानों के साथ तब पेश आ रहे थे, आज वही फोर्स कन्वर्जन के वैसे ही केसेस हैं। एग्जैक्टली और जब ये होता है तो फिर उसको मजहबी रंग देना शुरू करते हैं, उस पर मजहबी पेंट कर देते हैं, इस्लाम का पेंट कर देते हैं, ताकि जो कुछ भी हो वो मजहब की वजह से हो। एक्चुअली हमें ये देखना चाहिए कि हमें जिस सिस्टम से हम गुजरे हैं ना, वो सिस्टम दूसरे के लिए ना हो। बिल्कुल एग्जैक्टली, ठीक है, तो इसीलिए इंसानियत की जो है, इस सिस्टम को बनाने के लिए हर इंसान को चाहिए कि अपनी जद्दोजहद की जाए और बेहतर तरीके से जो है, जो मिनॉरिटीज अब इस मतलब पाकिस्तान में, उन्हें एक अच्छा मतलब मुस्तकबिल दिया जाए, ताकि इन जो हमारे साथ ज्यादती हो रही थी वो दूसरों के साथ ना हो। बिल्कुल बिल्कुल जी। नाजरीन, आपने हमारे दोनों मेहमानों की गुफ्तगू को सुना। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब लाजर अल्लाह रखा साहब का कि वो आगे बढ़कर अपनी मसीही बेटियों के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं, उनको इंसाफ फराहम करने की अनथक कोशिश करते हैं। और मेरा सलाम है लाजर अल्लाह रखा साहब को कि वो ऐसे ही हमारी मसीही बेटियों की इज़्ज़त को बचाते रहें। नाजरीन, अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। अगले हफ्ते एक नए प्रोग्राम के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक देखते रहें BTL TV। स्टे ब्लेस्ड ऑल। Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications.